बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दशा जी प्री क्वार्टर जो के जा रही है सारी है जी एमसी का मुकाबला जी एमसी का मुकाबला जी फिलहाल 49 आ गई सो आवाज होना हेलो हेलो ओके नहीं एमसी का मुकाबला जी फिलहाल ओके बड़ा मुकाबला जी इसका की टीम है जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हम वेलकम करते हैं और एक मरतबा फिर अब अगला मैच एमसीसी वर्सेस फुलरवन के दरमियान है। तो एमसीसी ने टॉस जीता और पहले फील्डिंग करने का फैसला किया। जी अली अकबर जी हम वेलकम करते हैं हम आपको। जी अली अकबर साहब जी वालेकुम सलाम। जी मज़हर अली साहब उस्मान डोगर नहीं आया जी, उस्मान डोगर आ जाएगा लेकिन फ़िलहाल जो मेरे सामने इस वक्त कोई नज़र नहीं आ रही उनकी, जितने भी वो रुकन है या उस्मान डोगर फ़िलहाल तो नहीं है। हाँ मैच को जल्दी स्टार्ट किया जाए भाईजान। कौन इससे पीछे बहुत मैच पड़े आगे बड़ा इंटरनेट मेहरबानी। जी अली अकबर साहब किस टीम का मैच है? जी मैच है एमसीसी खालिद नगर वर्सेस फुलरवन के दरमियान। ये मैच है कमेटी के दरमियान यानी। अच्छा हाशिम रज़ा साहब वालेकुम सलाम। जी हाशिम रज़ा साहब ये फुलरवन की टीम है सामने और उनको खालिद नगर ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग की दावत दी है, जो कि आप बैटिंग करने के लिए फुलरवन के ओपनर आएंगे और खालिद नगर की जो फील्डिंग साइड है इस वक्त वो अपनी जगह पे जा रहे हैं, कप्तान भेज रहे हैं और अब चंद ही लम्हों के बाद खेल शुरू हो जाएगा। जी आसम रज़ा जी आसम भाई हाँ ठीक है जी। अली अकबर एमसीसी का कैप्टन कौन है? एमसीसी का कैप्टन है मोहम्मद काशिफ, कैप्टन मोहम्मद काशिफ। जी मज़हर अली साहब मुजफ्फर डोगर हाँ वो भी हैं। अब जी हाशिम रज़ा साहब आप कह रहे हैं कि मुबीन को सलाम। मुबीन आया फतीम मुबीन आया जी, वो मुबीन है इधर ही लेकिन मेरे सामने नहीं है। मुबीन आ जा। अब मुबीन को बुलाया जा रहा है, भाई आए इनिंग्स का आगाज करना है और चलें आए मेरे साथ। इमरान कह रहे हैं उन्हें थोड़ा साइड तो नहीं। आप देख सकते हैं दोनों ओपनर फुलरवन के इस वक्त आप विकेट पे आ चुके हैं और मुबीन है जो वो गालबन स्ट्राइक पे आएंगे और इमरान बोदला है ठीक है रख देते का कुछ नहीं होता। दोनों ओपनर इस वक्त विकेट के ऊपर खड़े हैं और आपस में बातचीत कर रहे हैं। यही बातचीत कर रहे हैं भाई कितना टारगेट बनाना है कम से कम, और मुबीन कह रहे हैं कम से कम 80 का टारगेट होगा तो फिर हम महफूज रहेंगे। जी मज़हर अली साहब एक दफ़ा जो है मुजफ्फर ने डीपीएल में भी ओवर किया था, हाँ वो शायद पिछले साल। और मैच अब स्टार्ट होने वाला है। पहला ओवर देखना होगा कप्तान किसको देते हैं, वो हैं आसफ आगे जी। पहला ओवर आसफ कराएंगे एमसीसी। मोहम्मद अबजे राड आवने को समझे जी फुलरवन दे जी ये रग्बू बड़े लगते हैं मैं नहीं समझ आती। जी मोहम्मद आमिर साहब भाई एमसीसी पूरा नाम ये है एमसीसी खालिद नगर जी पूरा नाम ये है जी। मज़हर अली साहब वो ओवर भी अच्छा किया था ठीक है जी। मज़हर अली साहब वो पिछले साल की या इससे पिछले साल की बात थी गालबन। तो पहला बॉल कराने के लिए मुबीन को आ रहे हैं मोहम्मद आसफ, पहुंचे पर गेंद की ऊंचा शॉट और ये 6 रन।
लवली शॉट एट्स अ U6, बहुत बड़ा छक्का मुबीन का, सीधी स्लॉट में बाल थी, आसान बाल थी, बिल्कुल इस तरह की बालें जो बैट्समैन बड़े शौक से खेलते हैं, और वो ही बाल मिल गई, और वो भी पहली बाल, 6 रन। जी अली अकबर साहब, पूरा नेम है मियाँ क्रिकेट क्लब, हाँ बिल्कुल मियाँ क्रिकेट क्लब, अली अकबर ने बता दिया जी। मजहर अली साहब ग्रेट सर जी, हाँ भाई ग्रेट शॉट, टाइमिंग वेल, मिडल द बैट एंड 6 रन। आसफ एक मरतबा फिर आ रहे हैं बाल करने के लिए मुबीन को, और राउंड दी विकेट है, आई गेंद की शॉर्ट पिच, और वाइड अंपायर का इशारा, ऑफ स्टंप से बाहर थी, और अंपायर का इशारा कि ये वाइड बॉल है, और इस वाइड के साथ स्कोर चुका है 7 रन फुलर वन का, जो कि पहले बैटिंग करते हुए। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। MKJ 750 जे नहीं, MKJ 750, MKJ 750, और ये कैच ड्रॉप हो गया, आसान कैच था, यहाँ पर फील्डर मौजूद थे और वो कैच नहीं कर पाए, और इस तरह एक चांस मिला है मुबीन को, और हम इधर बातचीत कर रहे थे, उधर कैच ड्रॉप हो गया, और अगर कैच हो जाता तो बहुत बड़ा झटका होता 7 के स्कोर पर, लेकिन अब स्कोर है 8। और एक मरतबा फिर आसफ बड़ी म्यूजिक के आलम में खड़े हैं, और वो विकेट तकरीबन ले चुके थे। इमरान को आए गेंद की, इमरान ने ऊंचाई फ्लैश, और गेंद बाउंड्री लाइन से बाहर, और ये 6 रन, एक और छक्का, स्कोर चुका है 14 रन। ऑफ स्टंप से बाहर गेंद थी, और इस बॉल को फ्लैश कर दिया ऑफ साइड पर, गेंद कवर बाउंड्री से बाहर, 6 रन, और 6 रन के साथ स्कोर चुका है 14 रन, क्योंकि एक विट मिले इमरान बोदला को, क्योंकि इस तरह की वो बॉल बहुत शौक से खेलते हैं, क्योंकि ऑफ स्टंप से बाहर थी, विट मिल गई, फिर आसान बॉल हो गई, गेंद बाउंड्री लाइन से बाहर। जी मजहर अली साहब आया बोदला, हाँ ठीक है जी, 14 रन हो चुके हैं फुलर वन का स्कोर। एक मरतबा फिर आ रहे हैं बाल करने के लिए आसफ, इमरान को आए गेंद की, और इस तरह एक और जोरदार शेल खेलने के लिए डेड बॉल, क्योंकि सीधा पोल पे बाके बॉल लगी है, तो ये डेड बॉल है, ना बॉल ना रन, कुछ भी नहीं, ये बॉल दोबारा करानी पड़ेगी। जी अली अकबर साहब वेरी गुड शॉट बोदला का, हाँ बिल्कुल बहुत जबरदस्त स्ट्रोक था, बड़े काबिल दीद और खूबसूरत स्ट्रोक था इमरान बोदला का। स्कोर है 14 रन। जी मोहम्मद अमजद एक मरतबा फिर आ रहे हैं बाल करने के लिए, इमरान को आए गेंद की, अच्छी बॉल, लेग स्टंप पर बॉल थी, इस बॉल को खेलने गए थे और नहीं खेल सके, शानदार डिलीवरी आसिफ की। यकीनन बहुत आउट हुआ जी, अपनी टीम को जिताना होगा तो बॉलिंग का नजारा अच्छा करना पड़ेगा आपको। जी मोहम्मद अमजद साहब, सेमीफाइनल में कोई टीम अभी तक नहीं पहुंची, आपके क्रीज पे मौजूद है, उसका साथ तो आसिफ एक मरतबा फिर वो बॉल करेंगे, और सामने इमरान बोदला बहुत बड़े बैट्समैन और खतरनाक बैट्समैन, बहुत अच्छे एक मरतबा फिर आ रहे बाल आए गेंद के शॉट पे चूचा खेले, 2 रन बच गए जी, देखना पड़ेगा, और इसके साथ स्कोर है 16। 2 रन जी। और अब आए हैं मुबीन उनके पास, और गालिबन बातचीत कर रहे, वो कह रहे अगर आप सीधा खेलते ना, काश ये भी छक्का हो सकता था, लेकिन बॉल थोड़ी सी हाइट पे थी, वो इमरान बोदले ने सही खेला जिस तरह खेलना चाहिए था। एक बॉल पड़ी बैजान, तो एक बॉल इस ओवर की बाकी है, स्कोर है 16 रन। इमरान बोदला जी, जी इमरान बैट्समैन जो सामना करेंगे आसफ का, राइट आर्म राउंड द विकेट, और ये बॉल बड़ी अहम है, आए गेंद की, और इस तरह अच्छी बॉल ऑन ड्राइव किया, 1 रन, टाइम नहीं कर सके इमरान, तो और मिस फील्डिंग, 1 रन, लेकिन मुबीन को इमरान ने वापस भेज दिया, भाई पीछे जाएं, अगले ओवर का मैं खुद सामना करूंगा। तो इस तरह ये ओवर खत्म, पहले ओवर के इख्ताम पर स्कोर है 17। तो इस ओवर में 17 रन बने हैं, और इस कैच भी ड्रॉप हुआ है, और राव मोहम्मद मुबीन का जो कैच ड्रॉप हुआ है, आप देखना है कि मोहम्मद मुबीन जो है कितना फायदा उठाएंगे उस कैच का।
اگلا اوور کرانے کے لیے آئے ہیں ڈاکٹر ذوالفقار 17 رن جی اور سامنے عمران بودلا. اگر وہ اپنی تعریف کے محتاج نہیں ہے, ذرا سا نام لیا سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ عمران ہے. بہت بڑے بیٹسمین اور خطرناک بیٹسمین ہم پہلے بتا چکے ہیں. اگر وہ وکٹ پہ ٹھہر گئے تو پھر رنزوں کے ڈھیر سامنے آپ کو نظر آئیں گے. تو ڈاکٹر جو ہے ذوالفقار, اس اوور کی پہلی بال عمران کو آئے گیند کی, سلو تھی بال, بڑی عمدہ بال, اور بال جو ہے بیٹ کے بالکل قریب سے تھوڑی سی بات چیت بھی کی, بال نے بیٹ سے پھر آگے گزر گئی. اس طرح یہ شاندار ڈاٹ بال ہو چکی ہے جی. اس مرتبہ جو اوور شروع کیا تھا ذوالفقار نے, اور پہلی بال بڑی خطرناک بال تھی جی. افضل حفیظ صاحب جی اس میچ میں ویلکم. تو ذوالفقار ایک مرتبہ پھر بال کرنے آئے گیند کی, اچھی بال, فل لینتھ, واٹ ا ڈیلیوری, بال آف سائڈ ان دا لیگ سٹمپ اینڈ گو فار دا وکٹ کیپر. ایک مرتبہ راؤ محمد مبین ان کے پاس آئے ہیں اور سے سمجھایا بھائی یہ بال اوور پچ تھی, آپ نے کیوں نہیں کھیلی. لیکن جو عمران بودلا وہ خود پریشان, اس کو پتہ نہیں چلا بال کہاں سے آئی اور کہاں چلی گئی. ایک مرتبہ پھر ذوالفقار جو ڈاکٹر ہیں وہ ایکسپیرینس تجربے کار بولر ہیں, ایک دوبارہ آ رہے ایک مرتبہ رائٹ آرم اوور دی وکٹ. عمران کو آئے گیند کی, اچھے بال, ونس اگین ایٹس اے گڈ ڈیلیوری. تو آپ تالیوں کی آوازیں آپ سن سکتے ہیں کہ سارے ایم سی سی کے پیچھے جو بیٹھے ہیں تماشائی, وہ ہر بال پہ جو ہے وہ داد دیتے ہوئے. ڈاکٹر ذوالفقار واپس جاتے ہوئے اپنے بولنگ مارک پہ 3 بالیں ہو چکے ہیں اور تینوں بالیں جو وہ ڈاٹ بال ہیں. 3 بالوں پہ کوئی رنز نہیں بنا ابھی تک, سکور ہے 17 رنز. اور ڈاکٹر ذوالفقار ایک مرتبہ پھر آئے تھے دیکھنے کے لیے اپنا سٹیپ, میری جو پاؤں ہے کہاں آتا ہے, اب پھر واپس چلے گئے جی. افضل حفیظ صاحب گڈ بالنگ, ہاں بالکل ٹھیک ہے جی. دوبارہ بال آئے گیند کی اور اسے آن سائڈ پر کھیلا, ایک باؤنس کے بعد بال کو فیلڈ کر کے واپس کر دیا. تو سکور چکا ہے 18 رن. تو 4 بالوں پہ 1 رن ابھی تک بنا ہے اس اوور میں. بڑی جو ہے وہ اچھی بالنگ جاری ہے ڈاکٹر ذوالفقار کی جانب سے, اور صرف انہوں نے 1 رن ابھی تک دیا. اب سامنے ہے جی جو سامنا کر رہے ہیں وہ ہے بیٹسمین راؤ محمد مبین. 5ویں بال آئے گیند کی اور اسے آن سائڈ پر کھیلا, گراؤنڈ شاٹ, اور 1 رن بنے گا کیوں دوسرا رن بنانے کا موقع نہیں, تو 1 رن. اب اوور تھرو بچ گئے جی. تو 5 بالوں پہ 2 رن دیے ہیں ڈاکٹر ذوالفقار نے. سکور ہو چکا ہے 19 رن. دوسرا اوور اپنے اختتام کو ہے, 1 بال باقی ہے. ابھی تک بہت اچھا اوور جاتا ہوا جی. ڈاکٹر ذوالفقار کا بڑا شاندار اوور فی الحال اب تک, اور مظہر علی صاحب گڈ اوور جی بالکل فرینڈ آف دی عمران. دوبارہ آ رہے ہیں بال کرنے کے لیے, آخری بال اس اوور کی, آئے گیند کی, اونچا شاٹ, آؤٹ ہونے کا خطرہ. اب یہ دیکھنے جائے کیچ ہو پائے گا, اور یہ کیچ ڈراپ ہو گئے. 1 رن بنا ہے, سکور ہے 20. اس کے ساتھ ہی بڑا اچھا اوور اپنے اختتام کو پہنچا. اس اوور میں 3 رنز بنے, 1 کیچ بھی ڈراپ ہوا, بلکہ اس سے پہلے اوور میں بھی 1 کیچ ڈراپ ہوا ہے. دونوں بیٹسمین نے کہا کہ 1 کیچ ڈراپ ہو چکا ہے. اور ہاشم رضا جی سر کتنے اوور کا یہ میچ ہے؟ یہ 4 اووروں کا میچ ہے جی. اور تماشائی جو ہے وہ کافی زیادہ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور اس میچ کو دیکھ کر لطف اندوز ہو رہے ہیں. بڑا اچھا میچ ہے اور بڑا اہم میچ ہے جی. مظہر علی میچ ڈراپ جی, مظہر علی صاحب بالکل دونوں بیٹسمینوں کا کیچ جو ہے ایک ڈراپ ہو چکا ہے. ایم سی سی خالد نگر ورسز فلر ون کے درمیان یہ میچ جاری ہے. اب چھوٹی سی کانفرنس ہے اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آخری اوور کس کو دینا ہے, اور یہ اب اوور ہوگا یہ کس کو دینا ہے. 4 اوور جی. میراج خالد صاحب کیچ ون دا میچز, کیچز اینڈ ون دا میچز. یہاں پر 2 کیچ ڈراپ ہوئے ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ خالد نگر کو اس کیچ جو ڈراپ کیے ہیں کتنا نقصان ہوگا. جی ناظرین جو بھی میچ دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.
और ताकि और लोग भी देख सके इस मैच को, क्योंकि ये बहुत बड़ा मैच है। महबूब आ रहे हैं, इमरान को बॉल करेंगे, पहुंचे विकेट पर आए, गेंद की और अच्छी बॉल, बॉल नीचे रही, इस बॉल पे कोई रन नहीं बन सका और ये है डॉट बॉल। जी हाजी तसव्वुर शहीन साहब, अगर फुलर वन मैच हमारे तो बाहर हो गए हैं। हाँ बिल्कुल वो बाहर हो जाएगा, क्योंकि ये नॉकआउट मैच है, ये कोई आम मैच नहीं। जी मोहम्मद रजाक यानी अली रजा जी, हम आपको वेलकम करते हैं। और अब दोबारा महबूब आ रहे हैं बॉल करने के लिए, सामने इमरान है, चौधरी अरशद आ रहे हैं बॉल, गेंद की फुल टॉस उठा कर खेले, व्हाट अ शॉट एंड ऑफ साइड द बाउंड्री, विल बी अ 6। इमरान का बड़ा जोरदार छक्का, तो इस 6 रन के साथ स्कोर 26। तीसरा ओवर जारी। जी मिराज खालिद साहब जी, आपने जो लिखा है बिल्कुल सही लिखा है, बाहर हो जाएगी इसमें कोई शक नहीं। जी मोहम्मद आजम ऑफ लाहौर अलहमद चौक जी, कैच इज विन द मैचेस। दोबारा आ रहे बॉल कराए, गेंद की और एक और जोरदार शॉट और ये है छक्का, लगातार 2 छक्के, अब स्कोर चुका है 32। फुल टॉस, लूज बॉल, दोनों लूज बॉल ने थी और लूज बॉल का फिर खूब उनका जो लूज बॉल के इस्तेमाल कर बाउंड्री लाइन से बाहर फेंक दी बॉल को, 2 मरतबा 2 छक्के अब आ चुके हैं। जी नदीम मलक जी वेलकम। मोहम्मद चौधरी अरशद जी, फैजल गढ़ का मैच क्या बना, फैजल गढ़ हार गए, एक ऊंचा शॉट और यहाँ पर आउट होने का खतरा, लेकिन 2 रन हो जाएंगे, 2 रन मिलेंगे, स्कोर चुका है 34। जी राव वकास सलीम जी, गुड इमरान, हाँ बिल्कुल, उन्होंने 2 जोरदार जो छक्के मारे, बड़े काबिल दीद, बड़े अच्छे स्ट्रोक थे और बड़े खूबसूरत शॉट थे, क्योंकि फुल टॉस बॉल थी, बिल्कुल इसी तरह खेलना चाहिए था जिस तरह इमरान ने खेला है। जी चौधरी अरशद फजलगढ़ वो मैच अपना हार गए हैं, कितने मैच नहीं है वो हार के बाहर चली गया है, वो नॉकआउट मैच था। मोहम्मद वसीम साहब लव यू बाई इमरान जी, मजहर अली साहब हाउस ऑफ द पावर इमरान खान, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। और दोबारा आ रहे हैं बॉल करने के लिए महबूब, सामने इमरान है, गेंद की एक मरतबा फिर ऊंचा शॉट और देखना होगा यहाँ पर फील्डर मौजूद थे और गेंद बाउंड्री लाइन से बाहर और ये 6 रन। यहाँ पर कैच ड्रॉप हुआ है, और स्कोर बढ़ता हो चुका है 40 रन, 40। अब ये अगर छक्का आ गया है तो फिर शायद हो सकता है कि 6 रन बोनस भी मिल जाए। जी मजहर अली साहब गुड, आपने कहा मलक हुसैन साहब ग्रेट इनिंग्स, हाँ बिल्कुल ठीक है। अली अकबर साहब, आकब बिल्ला कौन है जी? आकब इधर ही है, वो बैठा है हमारे पास ही है। अली अकबर साहब 96 नंबर वाला है वो आकब, वो छक्का दिया अंपायर ने। तो अब दोबारा जो बॉल करेंगे, आखिरी बॉल आए, गेंद की और ऑन ड्राइव, 1 रन बनेगा। यहाँ बेस्ट फील्डिंग और गेंद बाउंड्री लाइन से बाहर, 4 रन। नाकस फील्डिंग का सिलसिला जारी है यहाँ पे। स्कोर है 47। 24 रन इस ओवर में 24 रन लगाए जी, 44 44 रन से 44 स्कोर चुका है। अब आखिरी ओवर है जी। साजिद अली साहब, सिकंदर चौक का मैच बिल्कुल है, वो क्वार्टर फाइनल में मैच होगा शायद। हफीज साहब क्या सीन है? सीन ये है 3 ओवरों में जो फुलर वन का स्कोर है 44 और अब आखिरी ओवर होगा। ये मैच है खालिद नगर वर्सेस जो फुलर वन के दरमियान है, MCC मियां क्रिकेट क्लब।
جی نعیم ظفر صاحب جی چپلی پور کا میچ ہے 44 14 نمبر شاٹ کرنے ہوئے جی حاجی تصور شہین صاحب ٹھیک ہے آپ کا جو سوال ٹھیک ہے شاید یہ کرکٹ ہے کوئی بھی بنا سکتا ہے اب اگلا اوور شروع بال کرنے کے لیے آ رہے ہیں آئے گیند کی اچھی بال واٹ ا ڈیلیوری فانٹاسٹک ڈیلیوری بال چلے گی وکٹ کیپر کے پاس اور یہ ہے ڈاٹ بال بہت اچھی بال کیا جی شعیب نے مبین اس بال کو نہ سمجھ سکے جی جی اجاز ارون صاحب چک بیدی کہ ٹیم تھی لیکن وہ باہر ہوگی اس لیگ سے آئے گیند کی اور لیگ سٹمپ سے باہر وائڈ سکور چکا ہے 45 حالانکہ اس سے پہلے کوئی زیادہ ایکسٹرا سکور نہیں آیا لیکن یہ اس اوور میں اب کافی دیر کے بعد دیکھا گیا ہے کہ گیند لیگ سٹمپ سے باہر ہے یا آف سٹمپ سے باہر وائڈ ہے کو جی منیر احمد صاحب 49 ڈی کا میچ ہے بالکل ہے اور ساجد علی صاحب بولر نیم شعیب ہیں جی آئے گیند کی اور سامنے کھیلے اور یہ ہے گیند باؤنڈری لائن سے باہر شاندار ٹائمنگ 6 رنز سکور ہے 51 رن ہو چکا ہے پلر ون کا سکور اور 2 بالیں ہو چکی ہے اس اوور کی جی کسان معروف جی 1 بالر خراب کر رہے تو بہت فیلڈنگ ہاں بالکل ٹھیک کہا ہے آپ نے پیارے دوست آپ کا نام بھی کچھ عجیب سا لکھا عثمان مار جی آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں تو ایک مرتبہ پھر جو شعیب ہیں وہ بال کریں گے محمد مبین کو دونوں اوپنر اس وقت وکٹ پہ موجود ہے ابھی تک آئے گیند کی اور اونچا شاٹ اور یہ ہے 6 رن ایک اور چھکا اور سکور ہے 57 جی مظہر علی صاحب کیا 6 ہے یار ہاں ونڈرفل سامنے جو سٹروک کھیلا ہے وہ آپ اس کی بات کر رہے ہیں بالکل جو ہے بولر کے سر کے اوپر سے جو سٹروک گیا تھا باؤنڈری لائن سے باہر آپ اس کی بات کر رہے ہیں بڑا شاندار سٹروک تھا مبین کا تو دوبارہ آ رہے ہیں بال کرنے کے لیے شعیب مبین کو آئے گیند کی فلیش اینڈر 4 اس طرح یہ باؤنڈری ہے گیند باؤنڈری لائن سے باہر دیکھنا ہوگا امپائر کا اشارہ 4 رنز چوکا 61 سکور ہو چکا ہے جی مظہر علی صاحب جی وہ یہاں بالکل مجھے پتا تھا آپ اس کی بات کر رہے ہیں آج جی تصور شہین صاحب مبارک فلر ون پہلے مبارک دے دیا آپ نے گیند کی آن سائڈ پر کھیلا ہے اور 1 رن بنے گا کیونکہ یہاں فیلڈر موجود ہیں سکور چکا ہے 62 رن 62 رن ہو چکا ہے جی ساجد علی صاحب امجد ہے جی امجد ویسے ہیں امجد اس ٹیم میں ویسے نہیں وہ ادھر ہے لاسٹ بال اور اس اننگز کی یہ آخری بال ہوگی سکور ہے 62 رن آ رہے ہیں بال کرنے آئے گیند کی اور کھیلنے گئے تھے ٹائم نہیں کر سکے لہذا رنز نہیں بنے گا سکور ہے آؤٹ عمران آخری بال پہ آؤٹ ہوئے ہیں تو اس طرح سکور ہے 62 رن 63 کا ٹارگٹ ہے جی وحید صاحب کھڑک سنگھ کی کب میچ ہے کھڑک سنگھ اس لیگ میں پہلے وہ یعنی کہ ہار کر باہر چلی گئی ہے جی وحید صاحب کھڑک سنگھ کا میچ یہاں پہ نہیں ہے وہ پول میچوں میں وہ ہار کر چلی گئی یہاں سے وہ اس لیگ سے باہر ہے جی نعیم ظفر سونی جی اس کے بعد کس ٹیم کا میچ ہے اب ٹاس ہوگا تو پھر ہی پتہ چلے گا اس کے بعد ٹاس ہوگا تو پھر پتہ چلے گا کہ کس کا ٹاس ہو رہا ہے ابھی تک اعلان نہیں ہوا جب اعلان ہوگا تو ہم بالکل لازمی بتائیں گے کہ اس کے بعد کس کا میچ ہے جی نعیم ظفر صاحب اوکے آپ نے کہا ٹھیک ہے جی مظہر علی صاحب شجاع کا میچ ہوگا آپ ہمارے ساتھ رہیے گا آپ کو جلدی کیا ہے چودھری علی شیر باجوہ جی اچھا
جی علی چودھری علی شیر باجوہ چیئرمین آف واپڈا جی اس 2 میچ کے بعد ہے 49 ڈی کا میچ جی افضل حفیظ صاحب ایم سی سی تو گئی جی افضل حفیظ صاحب کرکٹ ہے بھائی افضل حفیظ صاحب آپ نے سارا میچ دیکھنا ہے آپ کہنے کہ ایم سی سی تو گئی جی محمد عامر جی آپ نے کہا سو کیا حال ہے جی میں بالکل ٹھیک ہیں جی ملک عبد الرزاق جی مظہر علی صاحب ہم آپ کے ساتھ 24 گھنٹے ہیں بالکل آپ ہمارے ساتھ رہیے گا شجکا کا میچ لازمی ہوگا علی اکبر صاحب اتنا سکور ایم سی سی کس نے بنانا ہے جی علی اکبر صاحب بن جائے گا اس کے پاس بھی اچھے اور خطرناک بیٹس مین ہے ایم سی سی کے بھی جی منیر احمد 44 ڈی تو آئی ہے کہ نہیں یہ اب ویسے 49 ڈی کی ٹیم یہاں پر میں دیکھ رہا ہوں 44 ڈی کا کوئی یہاں پر میں کوئی ممبر نہیں دیکھا نہ کوئی تماشائی دیکھا میرے خیال میں وہ نہیں آئی جی راشد ملک جی ویلکم راشد ملک سی ہاں بھی جی ویلکم کیا میں نے آپ کو اننگز بریک ہے اور چاند لمحوں کے بعد دوسری اننگز کا آغاز ہوگا اب یہ دیکھنا ہے کہ ایم سی سی کے کپتان کن کو بھیجتے ہیں پہلے اننگز کا آغاز کرنے کے لیے ملک غلام فرید جی ملک غلام فرید جی ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں جی حاجی تصور شاہین جی وحید اوکے جی بالکل احمد ڈوگر صاحب جی محمد اعظم ہیلو جی ویلکم ملک غلام فرید صاحب اس کے میچ ہے جی ملک غلام فرید صاحب جب زیادہ میسج آنے لگتے ہیں تو پھر پڑھنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے اس لیے محمد انصر سی وقاص کپر کو سلام دینا جی وقاص کپر ادھر اچھا جی اب سامنے آئے گا تو سلام ضرور کہیں گے عبدل ستار صاحب جی ویلکم ہے آپ کو جی ملک عبد الرحیم صاحب سکھپور کا میچ کب ہے سکھپور کا میچ شاید اس کے بعد ہوگا شاید جی چودھری ارشد صاحب جی فضل گڑھ اب ہاں وہ باہر چلی گئی جی اب وہ کیونکہ اس لیگ سے باہر ہے اب ساجد علی صاحب میں سپورٹ کر رہا ہوں ٹھیک ہے جی محمد عامر نعیم ظفر سونی کیا حال ہے جی ان کے حال پوچھ رہے ہیں وہ ملک غلام فرید صاحب چپلی پور کا میچ کب ہے وہ بھی ہوگا لیکن ابھی تک اعلان نہیں ہوا کب ہے حاجی تصور شاہین صاحب آصف ایم سی سی پلیئر آپ کے پاس ہے وہ بالکل ہے شروع کروائیں شکریہ جی محمد عرفان صاحب جی ویلکم کرتے ہیں ہم آپ کو آصف کو بول کے میچ جیتو 2000 ٹھیک ہے جی میں اسے کہوں گا اگر ادھر آیا تو کدھر ہے وہ نماز پڑھنے گیا ہے بلکہ جمعہ پڑھنے گیا ہے جی علی رضا صاحب لطیف ادھر ہی ہے کہیں چودھری علی شیر باجوہ صاحب 49 ڈی کا جو ہے آپ نے پوچھا ہے کہ جی ادھر ہیں ان کے جو کمنٹری کر رہے ہیں وہ ہے گامو پیسر ہے ہاں جی وائی صاحب ایم سی سی آپ نے کہا میو کرکٹ یا ایم سی سی ہے خالد نگر کی جی ایم سی سی خالد نگر ادھر کی ٹیم ہے وہ مچانی والے کی جی علی اکبر صاحب جوید بھائی اچھا ممتاز آپ کے پاس ہے بالکل میرے پاس ہے ممتاز میرے پیچھے کھڑے ہیں جی اننگز کا آغاز کرنے کے لیے آ گئے ہیں دونوں اوپنر
ایک طرف دوسری اینڈ پہ ہیں ذوالفقار اور جو اسٹرائک پہ ہیں وہ ہیں محمد کاشف. اور اس کا ساتھ دیتے ہوئے جی کاشف. جی ساجد علی صاحب. جی مظہر علی آپ نے کہا کہ بڑی ٹھنڈی سی جگہ چینج کرنا, تھوڑی سی جگہ چینج کر لینا. مہربانی کرو جی. سلام یہ بس ایک ڈوگر کے اندر ہے. ان کے سکے جاتے ہیں یا جلدی کریں, مہربانی کریں. تھوڑا سا تھوڑا ادھر جگہ تھوڑی چینج. وعلیکم السلام. جی علی اکبر صاحب ممتاز کو سلام کہہ دینا جی میری طرف سے. جی علی اکبر آپ کو سلام کہہ رہے ہیں جی. پہنچ گیا, پیچھے ہی کھڑے, وہ خود ہی پڑھ رہے سب کچھ. اب جی بتاؤ مظہر علی صاحب آپ کیسا ہے؟ امپائر کے آگے گزارش ہے جی میچ جلدی سٹارٹ کیا جائے, مہربانی کرو جی. اتنی بھی ریسٹ نہیں ہوتی, جتنی پھلونا نکال لیجیے, جلدی میچ سٹارٹ کیا جائے, مہربانی. لاک امپائر مہربانی کرو جی. جی ساجد علی صاحب بالکل لیٹ تو ہو رہی ہے لیکن وہ اب کھیل شروع ہونے والا, آپ بے فکر ہو جائیں, لیٹ ہوتی رہتی ہے. جی مظہر علی صاحب ٹھیک ہے جی, مہربانی. دوسری اننگز کا آغاز اب بس کچھ چند لمحے رہ گئے ہیں اور شروع ہونے والا ہے. ٹارگٹ ہے 63 کا. جی مظہر علی صاحب کوئی ذیشان کھوکھر. جی ذیشان صاحب ویلکم. صدیق ڈوگر صاحب آج میچ جلدی شروع ہوگا. ہاں بالکل ٹھیک ہے صدیق ڈوگر صاحب, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, جلدی ہی شروع ہو جائے گا. جی جونی, جی جونی جی ویلکم. ملک کاشف کو سلام کہنا. ملک کاشف ادھر میرے پاس نہیں کھڑے, تو وسیم آ رہے ہیں پہلی بال کرانے کے لیے. سامنے ہے جی کاشف, پہنچے وکٹوں پر آئے, گیند کی اور اونچا کھیلے ہیں اور فیلڈر کے آگے بال گری اور پھر روک لیجیے. اچھی فیلڈنگ مظفر کی, 1 رن. تو اس طرح 1 رن. اب ذوالفقار ڈاکٹر جو وہ سامنے ہے. قدرت اللہ جی ابھی میچ شروع ہو رہا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے جی. سید قدرت اللہ ویلکم ہے آپ کو. وسیم ایک تو پھر ڈاکٹر ذوالفقار کو آئے گیند کی, آن سائڈ پر کھیلا 2 رنز, اور اس 2 رن کے ساتھ سکور ہو چکا ہے 3 رنز. ایم سی سی خالد نگر کا پہلا اوور جاری ہے دوسری اننگز. ذیشان کھوکھر. ملک وسیم کو سلام. وسیم بھائی بولنگ کرا رہے, بہت بڑا میچ ہے, ہم جا کے سلام نہیں کہہ سکتے انہیں. جی کپر کھڑا ہے. جی کپر وہ نہیں ہے, کپر ہے کاشف. جونی صاحب دوبارہ وسیم آ رہے ہیں بال کرنے کے. راؤنڈ دی وکٹ ہے اور سامنے ڈاکٹر ذوالفقار آئے گے. ان کا فل ٹاس, واٹ اے شاٹ. امپائر سنگنل ڈال بیا 6. مڈ وکٹ کے اوپر سے چھکا مارا ہے, لوز بال تھی اور اس طرح بال کو جس طرح کھیلا ہے زوردار انداز کے ساتھ, گیند باؤنڈری لائن سے باہر, اور یہ 6 رنز اور سکور ہو چکا ہے 9 رنز. کیونکہ فل ٹاس بال تھی, بیٹسمین جب فل ٹاس بال آتی ہے تو بیٹسمین جدھر چاہے اس بال کو کھیل سکتا ہے. تو اس نے کھیلا مڈ وکٹ ایریا یہاں پہ تھا, باؤنڈری لائن سے باہر بال چلی گئی 6 رنز. اب سکور ہے وہ 9 رنز ہو چکا ہے. وسیم ایک مرتبہ پھر اپنے بولنگ مارک پہ پہنچ چکے ہیں, وہ اگلی بال کریں گے. جی جونی کاشف کو سلام پہنچ جائے گا. جی آ رہے ہیں بال کرنے کے لیے ایک مرتبہ پھر ذوالفقار کو آئے گیند کے. ذوالفقار کا آن ڈرائیو, نو بال, ادھر 9 بال ہو گیا ہے, 1 رن بنا اور دوسرا رن بڑی تیزی کے ساتھ حاصل کر گئے 2 رن. اب یہ فری ہٹ ہے, سکور ہے 12. ایم سی سی کا سکور 12 ہے, 9 بال ہے. جی اب یہ ہے فری ہٹ. جی یہاں پر تالیاں باج رہی ہیں کیونکہ پیچھے ایم سی سی کے خالد نگر کے تمام تماشائی یہاں پیچھے بیٹھے. اور
मोहम्मद हुसैन तो वसीम जो है फ्री हिट के साथ आप सामना करेंगे डॉक्टर जुल्फकार, राइट हैंडर बैट्समैन। और पूरा मौका है एक बड़ा स्ट्रोक खेलने का, अगर बड़ा स्ट्रोक आ गया तो फिर मैं समझता हूँ स्कोर बहुत अच्छा हो जाएगा। आ रहे हैं बॉल करने के लिए फ्री हिट, गेंद की और ऊंचा शॉट, और ये गेंद बाउंड्री लाइन से बाहर, और ये 6 रन, लवली टाइमिंग, बॉल इनटू द क्राउड, 6 रन। तो ये 6 रन के साथ स्कोर चुका है 18 रन। मजहर अली साहब एमसीसी के गेम चेंज हो गई। हाँ बिल्कुल, मजहर अली साहब 2 छक्के लगे हैं, एक फ्री हिट का छक्का भी है शामिल, तो स्कोर है 18 रन एमसीसी का। जी जोनी से जरा सलाम करें, जोनी सलाम करें, काशिफ दूसरा जोनी सलाम कह रहा, पहुंच गया जी जोनी साहब आपका सलाम। जी मोहम्मद इरफान साहब मुजफ्फर डोगर को सलाम कहना जी, वो काफ़ी दूर खड़े हैं हमसे। जी अफजल हफीज साहब गुड मैच, बिल्कुल 18 रन बन चुके हैं, पहला ओवर जारी है दूसरी इनिंग्स का, तो स्कोर है 18 एमसीसी का, 18 रन है। तो एक मरतबा फिर वसीम बॉल करेंगे डॉक्टर जुल्फकार को, राइट आर्म ओवर द विकेट इस वक्त आ रहे हैं वो बॉल करने के लिए। गेंद की ऊंचा शॉट खेला है, देखना होगा और क्या आउट है या फिर 2 रन है, और आउट हो गए क्योंकि पीछे काशिफ मौजूद थे, उन्होंने अच्छा कैच लिया। इस तरह डॉक्टर जुल्फकार की इनिंग्स का खात्मा। तो अब वापस चलते हुए, क्योंकि हालांकि उन्होंने अच्छी बैटिंग कर रहे, लेकिन एक ऐसी गेंद जिसको खेलने गए थे, बॉल जो है काफी देर तक हवा में रही, विकेट कीपर ने ये कैच लिया, तो आउट। 2 विकेट भी बढ़िया थी, 2 विकेट ले गए थे, 500 रुपए का इनाम मिलेगा जी, बड़ा पैकेज। अब नए बैट्समैन देखना होगा किसको भेजते हैं कप्तान, और वो हैं गालिबन शकूर हैं अगले बैट्समैन, शकूर आए अगले बैट्समैन, शकूर गुजारा है। अली अकबर गेम चेंजर ओवर, हाँ बिल्कुल, गुलाम फरीद साहब, काशिफ, ठीक है जी। मोहम्मद आपने कहा गुड प्लेयर डॉक्टर, जी डॉक्टर आउट होकर वापस जा चुके, अली अकबर गुड कैच। आखिरी बॉल कराने के लिए आ रहे हैं, सामने है शकूर, पहुंच उठे पर है गेंद की और ऑन ड्राइव, और ये ग्राउंड शॉट है, 1 रन। 1 रन के साथ स्कोर है 19, इसके साथ ही पहला ओवर खत्म। एमसीसी का स्कोर 19 है। यार इन्नी जगह पर जी अली अकबर साहब बिल्कुल कैचीज एंड विन द मैचेस, बिल्कुल। अब ये देखना कि अगला ओवर किसको देते हैं कप्तान। मुजफ्फर 19 है, 19 जी मजहर अली साहब अच्छा खेल के आउट हुआ है, हाँ बिल्कुल, क्योंकि 4 ओवरों की क्रिकेट में तो अगर 1 ओवर में 19 या 20 रन बन जाते थे इसे अच्छा ही कहते हैं फिर। हाँ ठीक है, मुजम्मल इकबाल जी वालेकुम सलाम जी, मुजम्मल इकबाल साहब वेलकम करते हैं हम आपको। और थोड़ा जफर हेलो मुदस्सर थोड़ा ही मैं देखना हूँ चंगे कोच दे जो जिरा छक्का लगे मैच साढ़े के करे, ठीक है। अब अगला ओवर जो है वो अब स्टार्ट होगा। ओवर नंबर 2 मुजफ्फर डोगर हैं, लेफ्ट आर्म ओवर द विकेट, और सामने है शकूर हैं जी, शकूर गुदारा। गेंद करे, गेंद के और सामने खेला है, और यहाँ पर जो स्ट्रोक अच्छा था, यकीनी तौर पर 4 रन भी हो सकते थे, लेकिन सीधा पोल पे जाके लगी बॉल, और इस तरह 1 रन उठनी गेंद लग गए जी। रजा गुड काशिफ भाई 804 बिल्कुल, अली रजा
दोबारा आ रहे बाल कर मुजफ्फर, सामने है जी काशिफ, पहुंचे पर है गेंद के ऊंचा खेले और ये 6 रन, लवली शॉट, नेट्स अ ब्यूटीफुल टर्न और 6 रन के साथ स्कोर है 26। और तमाशाई जो है वो मेरे के आसपास खड़े हैं, वो सारे एमसीसी के हैं और खालिद नगर के, इसलिए शोर जो है वो बहुत ज्यादा आ रहा होगा आपके पास। एक मरतबा फिर आ रहे हैं बाल करने के लिए जी। जमान वट्टू साहब करते हैं बात आपके बारे में। अच्छा खेल हो रहा है, बिल्कुल ठीक बात है जमान साहब। अफजल हफीज साहब गुड 6। दोबारा आ रहे हैं मुजफ्फर बाल करने के लिए, पहुंचे उठा पर गेंद के एक और जोरदार शॉट और ये है 6 रन, लवली शॉट। इस तरह ये 2 छक्के हो चुके हैं तो स्कोर है 32 स्कोर है। अब एक छक्का और आता है तो फिर बोनस का छक्का मिल जाएगा जी। मुझे लगता है कि ये मैच सामने पाक वर्सेस, बिल्कुल जी मजहर साहब, मजहर अली साहब, बिल्कुल सेम वो मैच है। तो स्कोर है 32। थोड़ा यार तो अब जो है तीसरी बाल होगी, बल्कि चौथी बाल, 3 बालें हो चुकी हैं। अब राउंड दी विकेट है मुजफ्फर और सामने है काशिफ मिराज जी, गुड बैटिंग, बिल्कुल में कोई शक नहीं इसमें। राउंड द विकेट, काशिफ को आगे फुल टॉस और उसे ऑन ड्राइव किया है, ग्राउंड शॉट, 1 रन के साथ स्कोर हो चुका है 33। अब 30 रन चाहिए, 30 रन 14 बालें, 14 बालें 30 रन जी। मजहर अली साहब एमसीसी, हाँ बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल ठीक है जी एमसीसी जी। जमान वट्टू गुड बैटिंग, मुजफ्फर डोगर, 2 बालें बाकी हैं, सामने शकूर हैं, पहुंचे विकेट पर आई गेंद की लेग स्टंप से बाहर और ये वाइड। स्कोर है 34। मैनू तो कौन जी। जमान वट्टू साहब गुड बैटिंग आप कह रहे हैं तो यार थोड़ा इधर हो जाए, यार इधर हो जाए थोड़ी जी। मजहर अली साहब एमसीसी ऑन राइट वे, बिल्कुल। मुजफ्फर डोगर जो है 2 बालें बाकी सवर की, स्कोर है 34। आ रहे हैं लेफ्ट आर्म राउंड द विकेट, सामने शकूर हैं, आए गेंद की फुल टॉस, बाल को ऊंचा खेले हैं और देखना होगा कितने रन बनते हैं यहाँ पे। 1 रन बना, 2 रन और अब देखना होगा तीसरा रन बन जाएगा यकीनी तौर पर और 3 रन। यार आई नुकी यार बंदे जी। मुबीन अच्छा प्लेयर, बिल्कुल जमान वट्टू साहब, इसमें कोई शक नहीं, वो एक अच्छे बैट्समैन है और स्कोर है 37 रन। आखिरी बाल है सवर की, 37 रन और ये जो मैच है बड़ा अच्छा और दिलचस्प जारी है, दिलचस्प मैच जारी है जी। आ रहे हैं एक मरतबा फिर आखिरी बाल कराने के लिए, लेफ्ट आर्म राउंड द विकेट, सामने काशिफ है, आई गेंद का ऊंचा शॉट और यहाँ पर देखना होगा और ये कैच ड्रॉप कर दिया जी। स्कोर है 38 रन। इसके साथ ही ओवर खत्म और इसके साथ ही ओवर खत्म हुआ मुजफ्फर डोगर का और 38 रन है। इस ओवर में 19 रन बने जी, इनके 19 बने, 38 अच्छा भी रन, 12 बालें 24 रन, 25 रहे, 12 बालें 25 रन अब चाहिए जी। मोहम्मद रियाज चंदड़ जी, मोहम्मद रियाज चंदड़ जी, गुड लक एमसीसी, बिल्कुल ठीक है जी मोहम्मद रियाज साहब। और जमान वट्टू साहब कितने ओवर हैं? 4 ओवरों का मैच है, 2 ओवर हो चुके हैं। एमसीसी का स्कोर है 38 और जो 63 का टारगेट जी। मजहर अली साहब एमसीसी बेस्ट ऑफ लक। नहीं शोर नहीं करना भाई, बाहर करना जो छक्का लगे जी। अफजल हफीज साहब बिल्कुल गुड, शाहिद हफीज साहब इम्तियाज से कहो कि खालिद के
उनको बैठो, बिल्कुल सही बात है। शायद फीस पैदा बेराम ना बोलो शायद फीस आपका पैगाम मैंने दे दिया इम्तियाज को भी आराम से बैठो, शोर मचाने की जरूरत नहीं। अभी मैच ये हम नहीं कह सकते कि एमसीसी जीतेगा या फुलर वन, मैच बिल्कुल 50-50 खड़ा है। 12 बालें 25 रन। जोनी फुलर वन वड़ गया, ये कह रहा है जोनी जी, जोनी साहब ये क्रिकेट है, कोई पता नहीं, कुछ भी हो सकता है। 2 छक्के लगातार 500 रुपया मैं दे नहीं तू इतने नहीं कर दे वो उधर जी मेरे पास खड़े हैं अब्दुल गफार मार, वो कह रहे अगर 2 छक्के काशिफ लगाते हैं तो मेरी तरफ से 500 रुपया नगद इनाम उस वक्त दूंगा पिच के ऊपर जाके। नहीं, अब अगला ओवर देखना होगा कप्तान किसको देते हैं। ये मेरे ख्याल में मुबीन आए हैं ओवर कराने के लिए। अब ये देखना बाल तो उनके हाथ में है, और क्योंकि ये बड़ा अहम ओवर है, इस ओवर में ही पता चलेगा कि मैच कहाँ जा रहा है। 12 बालें 25 रन एमसीसी को ये मैच जीतने के लिए। मैच चाहे कोई भी जीते, लेकिन मैच की दिलचस्पी नुक्ता अरूज पर है जी। हाजी तसव्वुर शहीन साहब, बिल्कुल अब्दुल गफार की आप बात कर रहे हैं। सत्तार टबैको जी 2 छक्के लगाएं तो 2000 रुपया। अब्दुल सत्तार कह रहे हैं जी, अब्दुल सत्तार टबैको, बिल्कुल लाहौर से हैं आप। अली अकबर अजवेद भाई जी, एमसीसी 38 रन है जी आपके लिए, 2 ओवर कंप्लीट, रन है जी 38। पंडित कहाँ है? वो इधर ही कहीं बैठे होंगे जी। अली अकबर साहब, अली अकबर साहब भाई जवेद फुलरवंड का वो है ना, वो इधर होगा कहीं, इसलिए जो एमसीसी के 2 कैच होने थे जो नहीं हुए गेंद के, और उसे खेला 2 रन के लिए और पीछे 2 रन के लिए, और इस तरह अब जो है वो 11 बालें 23 रन, 40 रन हो चुका है स्कोर जी। हाजी तसव्वुर शाहीन जी, मजहर अली आप कह रहे हैं मैच का मजा आया गया, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं जी। हाजी तसव्वुर शाहीन साहब, बिल्कुल गफार को सलाम दे दो, मैं दे दूंगा जी आपका सलाम। एक मरतबा फिर आए गेंद के, और ऊंचा खेल है, आउट होने का खतरा, और देखना होगा ये कैच होगा या नहीं, और इस तरह आउट। ये दूसरी विकेट अभी अभी गिरी है एमसीसी की। अब 10 बालों पे 23 रन। अली अकबर साहब उसको बुलाओ, जमान वट्टू, वेरी गुड। नहीं कराना तो नहीं खड़ा, टेंशन नहीं। जी मजहर अली साहब, एमसीसी हैव ए ग्रेट चांस, बिल्कुल अगर क्रिकेट अच्छी खेल गया, मजीद 1-2 छक्के आते हैं, सिर्फ मजहर अली साहब सिर्फ 2 छक्कों की बात है, बाकी वैसे ही बन जाता है स्कोर, क्योंकि 10 बालों पे जो रन दरकार है वो 23 रन जी। जमान वट्टू साहब, एमसीसी अच्छी टीम है, हाँ फिलहाल अच्छी नजर आ रही है, तो अब देखना है कि फिनिश किस तरह करती है, क्या ये मैच हारेगी या फिर जीतेगी। प्रेम करते हैं दुनिया से। आ रहे हैं मुबीन, एक मरतबा फिर वो बाल करेंगे, और सामने है इजाज आए गेंद के, इजाज का उड़ता हुआ स्ट्रोक, 2 रन हो जाएंगे, पक्के 2 रन है, और 2 रन। अब 9 बालों पे 21 रन, 9 बाल 21 रन, 9 बालें 21 रन जी। जमान वट्टू साहब आप हमारे साथ जुड़े हैं, आप मैच देख रहे हैं। 9 बालों पे 21 रन, अगर इस ओवर में एक जोरदार छक्का आ जाता है तो फिर मैच जो है बिल्कुल बन जाएगा पूरी तरह। गेंद के ऊंचा शॉट खेलने की कोशिश, आउट साइड पर जहां फील्डर मौजूद है, 1 रन बनेगा क्योंकि वसीम ने फौरन वापस, और दूसरा रन मुकम्मल हो जाएगा क्योंकि ओवर थ्रो का स्कोर है। और अब ये देखना है कि अब 8 बालों पे 19 रन, 8 बालों पे 19 रन जी, 8 बालों पे अब 19 रन चाहिए। 1 रन होगा अब, यानी कि 8 बालों पे 20 रन जी। जमान वट्टू कितना स्कोर है?
جی 8 بالوں پہ 20 رن درکار ہیں. اسکور ہے 43. جی زمان وٹو صاحب ہم نے بتا دیا آپ کو. گیند کے سامنے کھیلے ہیں, 1 رن بن جائے گا. یقیناً کہ اب کوشش کی رامبین نے. جو اسکور چاہیے 7 بالوں پہ 19 رن. بہت اچھی بالنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے جی. محمد ریاض چدر صاحب جی اجاز کے 1 6 پر 500 روپیہ بالکل دے دیں گے اگر وہ مارتا ہے, لیکن اس وقت وہ دوسری سائڈ پہ چلے گئے. آخری بال ہے, بڑی اہم بال ہے, اس پہ اگر بڑا سٹروک آ جاتا ہے تو پھر میچ جو ہے ایم سی سی کے پوری طرح ہاتھ میں آ سکتا ہے. کمنٹری باکس میں یقیناً فیلڈر میں محمد عرفان صاحب پانی پھیرا ہے. آپ نے میسج کیا ہے. اور جنید علی گیند کی اونچا شاٹ اور یہ ہے 6 رن. لولی شاٹ اور اس طرح گیند باؤنڈری لائن سے باہر چلے گئی. 6 رن. اب رن چاہیے 13. 6 بالیں 13 رن. اور اس طرح اب آخری اوور میں 13 رن درکار ہے. بڑی شاندار کرکٹ یہاں پہ ہو رہی ہے. میچ چاہے کوئی بھی جیتے لیکن میچ کی دلچسپی نقطہ عروج پر ہے. یہاں پر تماشائی جدھر بھی نظر ڈاؤن لوگ نظر آ رہے ہیں, وہ اس لیے کہ یہ میچ جو ہے فلر 1 کا ہے, ہوم کراؤڈ ہے یہاں پہ, لیکن ایم سی سی کی تماشائی بہت زیادہ نظر آ رہے ہیں یہاں پہ. مراج خالد 50-50 بالکل. جی محمد ریاض چدر جی گڈ ایم سی سی بالکل, اس میں کوئی شک نہیں. تھوڑا سائڈ پہ ہونا یار, پتہ نہیں کہتے ساڑ لگتا ہے, میں دیکھنا بھی تو. گڈ کم بیک. دوست نے کہا ہے کہ رو عبد الحنان جی رو عبد الحنان تو تیرہ رن چاہیے جی. اکرام صاحب گڈ 6 جی. عبید اللہ بودلہ صاحب بالکل ٹھیک ہے جی, آپ نے جو لکھا ہے سب پڑھ رہے ہیں. شاہد حفیظ صاحب غلام رسول بہت خوش قسمت ہے. شاید بڑا خوش غلام رسول بہت خوش قسمت ہے جی. حاجی تصور شاہین صاحب ویل پلیڈ بائی ایم سی سی. مظہر علی صاحب ایم سی سی نیڈ ٹچ آن دی بال دس اوور بالکل. تو اب کاشف ہیں اوور کرانے کے لیے, وہ آئے ہیں. رائٹ آرم اوور دی وکٹ. پہلی بال پہنچے وکٹوں پر, آئے گیند کے اور یہ نو بال وائڈ. وائڈ ہے کیونکہ آف سٹمپ سے باہر گیند تھی. وائڈ بال. اب 6 بالیں 12 رن. جی کافی لمبے میسج نہ کیجیے گا جونی جی. ٹھیک سیو کر لیا جی. 3 رن غلط بالکل. جونی صاحب آپ کی بات ٹھیک ہے. اے ڈی چودھری وعلیکم السلام. مظہر علی صاحب لیفٹ 6 مور رنز بالکل. آئے گیند کے اونچا چار کھیلنے کی کوشش اور یہ 2 رن. اب 5 بالیں 10 رن. 5 بالیں 10 رن. 5 بالیں 10 رن جی. اے ڈی چودھری آپ نے کہا ویل پلیڈ ایم سی سی. حاجی تصور شاہین سکور لگ جائے گا اس کو جی. حاجی تصور شاہین آپ میچ دیکھ رہے ہیں لائیو میچ, شیئر کیجیے گا, زیادہ سے زیادہ شیئر کریں جی. محمد عرفان جی کپر وسیم کو سلام. افضل حفیظ ہے شاباش. آ رہے ہیں اگلی بال کرانے کے لیے. آئے گیند کی اور اونچا کھیلا 2 رن. ایک اور دکا اور اب 4 بالوں پہ 8 رن. ملک عمران صاحب ہیلو جناب کیا حال ہے؟ بالکل ٹھیک ہے جی. مظہر علی صاحب مائی گڈنس مائی گڈنس کیا میچ ہے. بالکل بڑا زبردست میچ چل رہا ہے جی. قدرت اللہ کرکٹ کیا ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. میرا خیال سے 6 لگانا جو ہے وہ ضروری ہے. 6 لگانا انتہائی ضروری ہے, ورنہ یہ میچ کچھ بھی ہو سکتا ہے. چھکا لگتا ہے تو ایم سی سی کے پوری طرح میچ ہاتھ میں آ جائے گا جی. میرا خالد صاحب اب یہ بال نمبر ہوگی 3. 4 بالوں پہ 8 رن. دوبارہ آ رہے ہیں بال کرنے کے لیے اجاز کو. آئے گیند کی اور کھیلنے گئے تھے. واٹ آ ڈیلیوری. بال آف سائڈ دی آف سٹمپ اینڈ فلیشنگ اوور دا وکٹ کیپر.
अमित काशिफ ने ये मैच विन करवाता है तो मौसम की तरफ से KFC का पिज्जा ऑनलाइन इधर आ गया। तो अब ये वाइड की कोशिश और बाल, लेकिन अंपायर का फैसला हतमी जी मोहसन इकबाल मोल साहब जी, जमान वट्टू जी, मलिक इमरान। मैसेज ज़्यादा आ रहे हैं दोस्तों के, क्योंकि वो ज़्यादा मैसेज अगर मैं पढ़ता रहूं तो फिर इतना टाइम नहीं यहाँ पे। तो अब चौथी बाल कराने के लिए आए, गेंद की ऑफ स्टंप से बाहर और ये वाइड। 3 बालें 7 रन, 3 बालें 7 रन। मैच आखिरी गेंद तक जाएगा, इसमें कोई शक नहीं। अब कुदरतुल्लाह बाल बीट करना सबसे बड़ी गलती होगी, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। अगर डॉट बाल होती है तो ये MCC के लिए नुकसान होगा। जी ढक्कू भाई जी, क्या हाल है? बिल्कुल ठीक है जी। हाजी तसव्वुर शैन साहब ढक्कू, हाँ जवेद भाई आपने कहा। अगली बाल करने आए गेंद की और ये ऑफ स्टंप से बाहर गेंद और इस तरह 2 बालों पे 7 रन। जी ढक्कू भाई यूसुफ, हाँ बिल्कुल डाकू भाई। मैच जो है फिलहाल 50-50 है। अगर बड़ा स्ट्रोक आ गया तो फिर कुछ भी हो सकता है, क्योंकि फिर बराबर मैच हो जाएगा। बराबर करना लाजमी। शकूर दूसरी साइड पे है और वो चाहते हैं काश मैं आगे आ जाऊं, लेकिन अब ये देखना है वो आते हैं सामने या फिर 2 बालें। वैसे बड़ा स्ट्रोक खेलने की कोशिश बैट्समैन करेंगे, 1 रन की वो कभी भी कोशिश नहीं करेंगे। अब ये 5वीं बाल हो गई, 5 विकेट पर आए गेंद की और सामने खेले हैं यहाँ पर 1 रन और मैच फील्ड गेंद बेस फील्ड हो गई, लेकिन 1 ही रन बनाए, 2 रन नहीं बनाए। तो इस तरह ओवर थ्रो एक और हुई, लेकिन रन 1 ही बनेगा, क्योंकि अब आखिरी बाल पे 6 रन। यार लाना तो मोड़ भी छक्का ही आखिरी बाल 6 रन। आखिरी बाल पे 6 रन। ये है दिलचस्पी, ये है मैच, बहुत बड़ा मैच। इधर सारा दारोमदार जो है MCC का, सारी नजरें शकूर पर हैं, उधर सारी नजरें हैं काशिफ पर। क्या काशिफ ये मैच बचा पाएंगे या फिर शकूर जितवा पाएंगे, यही सवाल है सबके ज़हनों में। आखिरी बाल आ रहे बाल करने के लिए और 6 रन चाहिए। अब आए गेंद की लग से बाहर वाइड। मैच जल्दी कैसे कैमरे से आगे आ जाना नहीं आगे ना आवे, मैं बताऊंगा सब के मुंह नहीं जाके करांगे यार, खुशी का इजहार करांगे। और ये जो है अब आखिरी बाल है, 5 रन चाहिए। अगर चौका लगता है तो मैच टाई होता है। चौका तो खैर ज़्यादा जो है वो नहीं चांस है, छक्का लग सकता है, क्योंकि तमाम फील्डर बाउंड्री लाइन के ऊपर हैं। आ रहे हैं बाल करने के लिए, सामने है शकूर, पहुंचे उठ पर आए गेंद क्या और सामने खेला है और गेंद जा रही बाउंड्री लाइन की तरफ और देखना होगा और ये है 4 रन, चौका, मैच टाई। और चाय बंद देने और यानी कि बाल को रोक लिया गया है। शायद भाई तू साडी किस्मत तू साड़ना है, हर गई तेरी चीज। ओके अल्लाह हाफिज। बड़ा मैच जी, ये मैच अब खत्म हो गया, लेकिन मैच चाहे कोई भी जीता, लेकिन बड़ा शानदार और अच्छा मैच हुआ है। तो MCC ये मैच हार चुका है। सॉरी, मैं कह रहा था मैच बराबर नहीं था, क्योंकि अच्छी फील्डिंग हो गई थी, उन्होंने बाल को रोक लिया था। क्योंकि मेरे सामने तमाशाई थे तो उस बाल को मैं नहीं देख पाया, तो पता चला कि वो बाल रोक ली गई। तमाशे बहुत ज़्यादा है, मैं तमाशाओं के बीच में बैठा हूँ, इसलिए मैं उस बाल को नहीं देख पाया। तो अब ये मैच ख़त्म, ये MCC मैच हार गया जी। तो फुलरवन ने ये मैच जीत कर क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है।
اب جو ہے ہم اجازت چاہیں گے کیونکہ اگلا میچ چند ہی لمحوں کے بعد شروع ہو جائے گا. علی اکبر ہاں بالکل بہت اچھا میچ ہوا جی مظہر علی آپ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جی. بہت پیارا میچ ہے. حاجی تصور شاہین صاحب اور پروگرام والے جی ہاں بالکل ٹھیک ہے جی. نعیم ظفر بالکل یہ اس کے بعد میچ اب بتاتے ہیں کس کا میچ ہے جی. نعیم ظفر صاحب, ملک آصف اوان صاحب, گڈ جاب کاشف. جی شاہد حفیظ صاحب ضائع نہیں گئے, اچھا میچ ہوا ہے جی. شاہد حفیظ صاحب ان کے پیسے ضائع نہیں گئے, بہت اچھا میچ دیکھنے کو ملا ہے جی. تنویر بھٹی جی فلر ون چھا گئی بالکل کوئی شک نہیں. اب ہم اجازت چاہیں گے. اوکے اللہ حافظ. بہت مزہ آیا جی محمد عرفان صاحب آپ کو.